उन बच्चों का फोटो देते हैं कि ये माँ आई थी, यहां बच्चा जना और चली गई। क्यों भाई? जीना की औलाद होगी तभी तो छोड़ के चली गई। बुखारी शरीफ में अजीब वाकया लिखा है। बुखारी शरीफ में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हजरत सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम के पास बड़ा अजीब वाकया पेश आया। दो औरतें आई एक बच्चे को लेकर। दोनों औरतें ये कह रही थी कि ये बच्चा मेरा है। केस आया हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास। सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे। अब दोनों के पास गवाह मांगा कि लाओ अपना बच्चा है तो उसका गवाह पेश करो। दोनों में से एक के पास भी गवाह नहीं था और दोनों ये कहती थी ये हमारा बच्चा है। भाई सब मिलकर बोलो दोनों का बच्चा हो सकता है? एक का होगा। तो सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम ने बड़ी अक्लमंदी से काम लिया और अपने खादिम से कहा कि बड़ा छुरा ला और तेज करो उसको और इस बच्चे के दो टुकड़े कर डालो। देखो जांचने के लिए कि कौन किसका बच्चा भी पता चल जाए। कहा इस बच्चे के दो टुकड़े करो, एक इसको दे दो आधा और एक इसको दे दो। ये वाकया बुखारी शरीफ में है, कुरान मजीद के बाद सबसे बड़ी किताब। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे, अल्लाह के नबी हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने जब ये फैसले के लिए जुबान मुबारक से अल्फाज निकाले तो हकीकत में छुरा मंगवाया गया और दोनों को धमकाने के लिए खाली खाली छुरा तेज किया गया कि जल्दी से बोलो अब तुम्हारे ये दो टुकड़े होने वाले हैं, एक टुकड़ा तुम ले जाओ एक टुकड़ा ले जाओ, इसलिए कि दोनों के पास गवाह नहीं। और हम तो गैब की खबर रखते नहीं, अल्लाह हमको बतलाए तो हम जानते हैं। अब सीधा रास्ता है कि दो टुकड़े कर डालो। जहां दो टुकड़ा करने के लिए छुरा ऐसे उसके ऊपर रखा तो मुसलमानों जिसका बच्चा हकीकत में नहीं था उसकी तबीयत पर तो कोई असर नहीं था, वो तो चुपचाप बैठी थी। और हकीकत में जिसका बच्चा था वो तो इतना रोने लगी कि अल्लाह की बरकत। भाई जोर से बोलो ना, बात समझ रहे हैं? इसलिए कि मां अपने सगी औलाद के बगैर नहीं रह सकती। बोलो भाई रह सकती है? मुर्गी अपने बच्चे को छेड़ के देखो आप, मुर्गी के बच्चे को मुझे और आपको मारने दौड़ेगी मुर्गी, क्योंकि उसकी औलाद है वो। सगी मां हकीकी मां तो कभी बच्चे को छोड़ ही नहीं सकती। जीना वाली औरतें अपने बच्चों को छोड़कर भाग जाती, इसलिए कि समाज में मुंह क्या बतलाएंगे कि तेरी शादी नहीं हुई तो बच्चा लाई कहां से। ये है निकाह की बरकत और वो है जीना की नहुसत। भाई जरा जोर से बोलो ना, है कि नहीं है? इसलिए समाज भी उन औलाद को कबूल नहीं करती। खुद वो मर्द और औरत भी जीना से जो औलाद हुई उसको कबूल नहीं करती। इसलिए अल्लाह ताला ने जीना की नहुसत लोगों के दिलों में डाली और निकाह की मोहब्बत डाली ताकि इंसान को हलाल औलाद कमाए और फिर हलाल औलाद मिले तो फिर तो क्या पूछना। कभी कभी हलाल औलाद जो मिल गई मुसलमानों, यही औलाद जन्नत में ले जाएगी। औलाद के तुफैल मां बाप भी चले जाएंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसको अल्लाह ने दो बेटियां दी हो, अगर उन दो बेटियों को उसने पाला, नेक तालीम दी और कहा अगर कयामत के दिन उन मां बाप के लिए जहन्नम का फैसला हुआ होगा, मगर वो दो बेटियां आएंगी, फरिश्ते मां बाप को पकड़कर जहन्नम की तरफ ले जाते होंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे, मैंने उन बच्चियों को देखा कि वो फरिश्तों के साथ लड़ाई में उतरी, डिस्कस कर रही है, दलीलबाजी कर रही है। यहां तक कि हुजूर ने फरमाया वो औरतें ये कहने लगी तुम हमारे मां बाप को जहन्नम में ले जा रखा, कैसे? कहा तुम्हारे मां बाप जाहिल थे, उन्होंने कोई अमाल नहीं किया। कहा उन्होंने कोई अमाल नहीं किया था, मगर ये फरिश्तों उन्होंने हम दो बेटियों को नेक तालीम दी थी। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस बयान करेगी और कुरान की आयत पढ़कर उन्हें कहेगी कि कुरान में कहा गया वल बाक़ियातुस सालिहात, नेक बेटियां मां बाप के लिए जहन्नम में पर्दा बन जाएगी। अल्लाह ने फिर ये आयत क्यों उतारी? फरिश्ते हदीस में आता है हार जाएंगे और मां बाप को इनकी औलाद के सुपुर्द कर देंगे और यही दो बेटियां फिर हाथ पकड़कर मां बाप को जन्नत में ले जाएंगे। ये है वो नेक बेटियां। अरे मुसलमानों, जिनको बेटियां नहीं आप उनको पूछो, बेटियां तो अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत। हमारे अंकलेश्वर में एक डॉक्टर साहब हैं, उनकी औलाद भी डॉक्टर बनी। वो डॉक्टर साहब मुझे हमेशा कहते, एक बार तो मेरे साथ अफ्रीका के सफर में आए तो बार बार ट्रेन में भी उसी का जिक्र, प्लेन में भी उसी का जिक्र, अफ्रीका गए तो भी उसका जिक्र कि मौलवी साहब कुछ करो नहीं यार, सब 5 भाई है, एक भी बहन नहीं। कहा हमको कोई मामू कहने वाला नहीं है। कहा समाज में
کہ دوسروں کو بچیاں ماموں کہتی تو ہمارے آنکھوں میں آنسو آتے. کہا کہ دعا کرو کہ اللہ ہمارے گھر اللہ پاک ماں باپ کو ایک بیٹی دے دے اور ہم کو جو ہے سکون ہو جائے. ابھی تک وہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ دعا کر دو کہ اللہ ہمارے یہاں ایک بیٹی دے دے. اور جن کو اللہ نے بیٹیاں دی ہے ان کو سنبھالتے نہیں آتا ہے کہ بیٹیوں کو کس طرح سنبھالنا چاہیے. بیٹیاں اللہ نے اس طرح تھوڑی دی ہے کہ آپ جینس پینٹ اور جرسیاں پہنا کر بچپن سے اس کو عادت ڈلوا, چھوٹے بال رکھوا پر گاڑیوں پر لے کر پھرو. آپ ذرا کبھی ایک بار ایسا کرو کہ ایک بار چھوٹے بال رکھوا کر آپ نے چھوٹی بچیوں کو پہنایا تو چھوٹا برقع پہنوا کے دیکھو اور آئینے میں دکھلا, وہ اچھا لگتا ہے کہ یہ اچھا لگتا ہے. اور بچیوں کو جب دینی تعلیم نہیں ملے گی تو آنے والی اولاد ہے تو نیک کبھی بن ہی نہیں سکتی, کبھی نہیں بن سکتی. خود وہ ماں باپ اپنی بیٹیوں پر ظلم کرتے ہیں, خاص کر کے آج کل کے ماں باپ مدرسے بھی نہیں بھیجتے. ابھی لندن میں بھروچ شہر کی ایک لڑکی ملی تھی, میری بھانجی کے گھر آئی تھی. آپ گولڈن برج پار کرو بھروچ کا کہ پہلا ہی اس کا بنگلہ آتا ہے, پولیس اسٹیشن ہے گولڈن برج کے سامنے, اس کے سامنے اس کا بنگلہ ہے. رمضان میں میری بھانجی کے گھر آئی اور کہنے لگی مول صاحب مجھے جانتے ہیں میں کون ہوں؟ میں اس کے والد صاحب کو جانتا تھا. اب وہ ماں باپ کی برائیاں کر رہی ہوں میرے ساتھ کہ دیکھو مول صاحب میرے ماں باپ نے مجھے مدرسہ نہیں بھیجا, مجھے صرف انگلش میڈیم پڑھایا, یہاں انگلینڈ میں شادی کرا دی اور اس لڑکے کے ساتھ میرا میچ نہیں ہوا یہاں کے اولاد کے ساتھ. اب طلاق ہو گئی, میں اکیلی رہتی ہوں اور میں انڈیا آنے کو کہتی ہوں تو باپ یوں کہتا ہے کہ تیرے تانچے توڑ ڈالوں گا انڈیا ہے. کیوں کہ لوگ انگلینڈ کو, امریکہ کو, جرمن, جاپان کو جنت سمجھتے ہیں. لوگ یوں سمجھتے ہیں کہ انڈیا آئے گی تو گویا جہنم میں آئی. کتنی بری بات ہے. وہ بیچاری اکیلی رہتی ہے, گورنمنٹ نے مکان دے دیا, اب اکیلی رہ رہی ہے. ابھی تک اس کا کوئی ٹھکانہ نہیں. انتہائی خوبصورت لڑکی, مگر کیوں یہ ہے دین نہیں دیا. اب وہ رو رہی, وہ یوں کہہ رہی ہے مولانا میں نے کہا کیوں جھگڑے ہوئے تمہارے ہسبینڈ کے ساتھ؟ تو چھوٹے موٹے جھگڑے. تو میں نے کہا تم نے کیا کیا؟ تو کہا مجھ سے صبر نہیں ہوتا تھا. میں نے کہا تو نے کبھی سوچا صبر کیوں نہیں ہوتا تھا؟ مگر تو کیسی زندگی گزار کے آئی؟ تو کہا میں تو جینس پینٹ اور جرسی پہنتی تھی, مجھے میرے باپ نے گاڑی دی تھی, موبائل دیا. میں کہا تو نے دینی تعلیم کتنی لی تھی؟ تو کہا ناظرہ قرآن پاک بھی اندر دیکھ کر بھی پڑھتے نہیں آتا. آپ سن لو کان کھول کر. پھر جب صبر کی تعلیم نہیں پڑے گی اور ہسبینڈ کے سامنے معاملات پیش آئیں گے تو وہ اونچی آواز سے بات کرنے لگی گویا میں وکیل ہوں. تو لڑکے نے سیدھی طلاق دے دی کہ اس کے ساتھ جمے گی نہیں. اب وہ لڑکی افسوس کرتی ہے کہ میرے پاس جو دین کی تعلیم ہوتی تو میرا گھر نہ ٹوٹتا. اب وہ ماں باپ کو گالیاں دے رہی, برائی کر رہی تھی. بھائی ذرا زور سے تو بولو, میری بات سمجھ رہے نا آپ لوگ. اس لیے میں ہمیشہ آپ کو کہتا رہا کہ دنیا کی تعلیم کے ساتھ جو تمہاری اولادوں کے پاس جوانی میں کالج اور یونیورسٹیوں کے زمانے میں جو دین نہیں پڑھیں گے تو تمہاری اولادیں تمہارے ہاتھ سے نکل جائیں. ابھی آپ نے اخباروں میں پڑھا ہو 15 دن پہلے سورت کی ایک لڑکی نے آتم ہتیا کر دی. کیوں آتم ہتیا کی؟ کہ ریزلٹ آیا اور دوسرے دن فیل ہوئی, ریزلٹ آیا اور دوسرے دن آتم ہتیا کر دی. اور چٹھی میں لکھ کر گئی کہ مجھے فیل ہونے کا خطرہ تھا اور وہ دن آ گیا, لہذا میں سماج میں منہ کیا بتلاؤں. ہمارے دارالعلوم میں کبھی آ کر دیکھو آپ, بورڈ لگتا ہے کانچ کے آئینے میں, بورڈ کہ کون کس میں فیل ہوا, کتنے میں فیل ہوا, آئندہ سال اسی سال رہنا پڑے گا. اتنا سخت قانون ہوتا ہے کہ نہ پوچھو بات. کبھی پیپر بھی نہیں پھوٹتا. وہاں جو لوگ بیٹھے نا ان کے دلوں میں اللہ کا خوف ہے. آج تک کبھی پیپر پھوٹنے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اور ایگزامینیشن ہال میں, پریکشا ہال میں کوئی لڑکا کسی سے بات چیت نہیں کر سکتا. اتنا کڑک سیکیورٹی ہوتی ہے وہاں, اور ہر چیز چیک کی جاتی ہے, چاہے وہ دین کا طالب علم, اور اس کے بعد اس کو ہال میں جانے کی اجازت ملتی. ناپاس ہوتے ہیں دوسرے سال اسی کلاس میں بیٹھتے ہیں. مگر آج تک کبھی آپ نے نہیں سنا ہوگا کہ مدرسے کے بچے جو فیل ہوئے انہوں نے آتم ہتیا کی ہو. بھائی زور سے بولو, کبھی سنا ہے آپ نے؟ کبھی بھی نہیں. کیوں نہیں؟ یہ دین کی برکت ہے. وہ صبر کی تعلیم سیکھتے ہیں, وہ علماء سے بیانات سنتے ہیں قرآن حدیث کہ بھائی اگر پریشانی آ گئی, فیل ہو گئے, چلو آئندہ سال اور زیادہ محنت کر لیں گے اور دوسرے سال کامیاب ہو جائیں گے. اور ہو رہا ہے باقاعدہ.